हम सिर्फ अल्लाह से डरते हैं, उसी के आगे सर झुकाते हैं और हमारा ईमान ही हमारी ताकत है, इसीलिए दुश्मन खौफ खाता है हमसे। अगर रमज़ान के महीने में कोई गैर मुस्लिम किसी मुसलमान को दावत इफ्तार देता है कि भाई साहब आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाएं और आज मेरे घर में इफ्तार करें, अपना रोज़ा खोलें, तो क्या मुसलमान उस गैर मुस्लिम के यहाँ जा सकता है अपना रोज़ा खोलने के लिए, रोज़ा इफ्तार करने के लिए? बिलाशुबा जा सकता है, इसलिए कि ये दावत है और गैर मुस्लिम की दावत कबूल करना इस्लाम में जायज़ है। नबी अलैहिस्सलाम ने गैर मुस्लिम की दावत कबूल की, आप उनके घर में जाकर के भी खाए। इसी तरह से अगर कोई गैर मुस्लिम किसी मुसलमान के यहाँ इफ्तारी भेज देता है, यानी इफ्तार का सामान भेज देता है, कहता है भाईजान ये मेरी तरफ से गिफ्ट है, तोहफ़ा है, आप इससे इफ्तार कीजिएगा, तो क्या वो मुसलमान वो इफ्तारी यानी इफ्तार का सामान ले सकता है और उससे रोज़ा इफ्तार कर सकता है, रोज़ा खोल सकता है? जी बिलाशुबा उस गिफ्ट से, इसलिए कि ये गिफ्ट है, तोहफ़ा है, हदिया है, उसको ले सकता है और उससे अपना रोज़ा खोल सकता है, रोज़ा इफ्तार कर सकता है। इसलिए कि गैर मुस्लिम की जिस तरह से दावत कबूल करना जायज़ है, साबित है, उसी तरह से हदिया भी कबूल करना जायज़ है। अब हदिया रमज़ान महीने का हो, गैर रमज़ान का हो, अब हदिया खाने की चीज़ की शक्ल में हो या पीने की चीज़ की शक्ल में या पहनने की शक्ल में या एक सवारी की शक्ल में हो, तो अगर हदिया खाने का है तो खा सकते हैं, पीने का पी सकते हैं, पहनने का पहन सकते हैं। इसी तरह से अगर सवारी की शक्ल में हो तो उस पर सवार हो सकते हैं, उसको बतौर सवारी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, चाहे रमज़ान महीने में हो चाहे गैर रमज़ान में हो, चाहे इफ्तारी की शक्ल में हो तो उससे इफ्तार कर सकते हैं बिला मसला, बिला शुबा। अब मैं आपके सामने जो है दो हदीस पेश कर देता हूँ। आइए, बुखारी शरीफ किताबुल जिज़्या बाबुन इज़ा वादअल इमाम मलिक अल क़रियत हल यकूनु ज़ालिका लिबक़ियतिहिम, हदीस नंबर 3161। हदीस के रावी हज़रत अबू हुमैद अस्साइदी। हदीस इस तरह से है, अन अबी हुमैद अस्साइदी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल ग़ज़वना मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक व अहदा मलिक ऐलता बग़लतन बैदा व कसहु बुरदन। और भी है हदीस में। हज़रत अबू हुमैद साइदी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम नबी अलैहिस्सलाम के साथ ग़ज़वा तबूक में शरीक थे, तो ऐला का जो बादशाह है जिसका नाम यूहन्ना बिन रुबा कहा जाता है, उसने नबी अलैहिस्सलाम को बग़लतन बैज़ा सफ़ेद रंग का एक खच्चर दिया। अहले इल्म उस खच्चर की तशरीह करते हुए कहते हैं तुसम्मा दुलदुला, उस खच्चर का नाम दुलदुल था। आप अलैहिस्सलाम उस पर सवार होते थे, उस दुलदुल पर सवार होते थे, बहुत मशहूर है। तो आपने उस गैर मुस्लिम का हदिया कबूल किया और वो सवारी की शक्ल में था, आप उस पर सवार होते थे, तो गैर मुस्लिम का हदिया कबूल करना साबित हुआ। किसी भी शक्ल में हो कबूल कर सकते हैं, खाने की शक्ल में हो खा सकते हैं, पीने की शक्ल में हो पी सकते हैं, सवारी की शक्ल में हो उस पर सवार हो सकते हैं, पहनने की शक्ल में पहन सकते हैं, चाहे रमज़ान में हो गैर रमज़ान में हो, इफ्तारी की शक्ल में हो गैर इफ्तारी की शक्ल में हो, कबूल कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आपने उस बादशाह को भी कुछ कपड़े दिए थे, फिर आपने उसको एक तहरीर की शक्ल में लिख कर के भेजा और उसको अपनी जगह पर जो है बरकरार रखा कि तुम इस पर हुकूमत कर सकते हो, तो कोई बात नहीं। और एक हदीस देख लीजिए, बुखारी शरीफ
کتاب الہبہ باب قبول الہدیۃ من المشرکین، کلیئر باب ہے، من المشرکین، حدیث نمبر 2617۔ حدیث اس طرح سے ہے، حدیث کا راوی حضرت انس بن مالک ہیں، عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان یہودیۃ اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بشاۃ مسمومۃ فاکل منها۔ حدیث کا مطلب اور ترجمہ اس طرح سے ہے کہ ایک یہودی عورت نبی علیہ السلام کے پاس ایک بکری کا گوشت لے کر کے آئی، مسمومتن، جس میں زہر ملا ہوا تھا، فاکل منها، آپ نے اس گوشت میں سے کچھ کھا لیے، منها کچھ کھا لیے، زہر ملا ہوا تھا، آپ نے ہدیہ کی شکل میں پیش کیا گیا تھا، آپ نے کھا لیا۔ اس حدیث کی ہلکی تشریح میں کر دیتا ہوں۔ یہ غزوہ خیبر، فتح خیبر کے واقعے کی بات ہے۔ آپ علیہ السلام خیبر فتح کرنے کے لیے گئے تھے، اسی موقع پر سلام بن مشکم کی بیوی زینت بنت حارث نے آپ کو دعوت کی اور بکری کا گوشت بھون کر کے لے آئی، جس میں زہر ملا کر کے رکھی تھی، مارنے کا ارادہ تھا۔ آپ علیہ السلام اس میں سے لے کر کے کچھ کھائے، لیکن آپ کو فوراً پتہ چل گیا، آپ نے فوراً اسے تھوک دیا اور کہا اس میں زہر ملا ہوا ہے۔ مگر آپ کے ساتھ ایک بزرگ صحابی تھے، بشر ابن براء ابن معرور، وہ کھائے تو وہ شہید ہی ہو گئے۔ بعد میں جب آپ کو پتہ چلا، کھاتے ہی پتہ جیسے چلا، آپ نے کہا اس میں زہر ملا ہوا ہے۔ آپ نے اس وقت اس عورت کو مارا نہیں مروائے، قتل نہیں کروائے۔ جب صحابی شہید ہو گئے تو قصاصاً قتل کروا دیے۔ اس حدیث سے کئی باتیں معلوم ہوتی ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ غیر مسلم کی طرف سے اگر کوئی ہدیہ آئے، اگر کھانے کا ہے تو کھا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ پینے کا پی سکتے ہیں، پہننے کا پہن سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے بتایا، کسی بھی موقع پر، رمضان کے مہینے میں ہو یا غیر رمضان کے مہینے میں ہو۔ اسی سے اہل علم کہتے ہیں کہ اگر افطاری بھی بھیجے، یعنی افطار کا سامان بھیجے تو افطار کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسری بات یہ معلوم ہو رہی ہے کہ نبی علیہ السلام کو ہمارے بعض بھائی کہہ رہے ہیں عالم الغیب ہیں آپ غیب کی بات جانتے ہیں، سب کچھ آپ کو پتہ ہے۔ اللہ کے بندے، نبی علیہ السلام کے سامنے بکری کا بھونا ہوا گوشت ہے جس میں زہر ملا ہوا ہے، آپ کو معلوم نہیں؟ آپ کھا کر کے منہ میں ڈال دیتے ہیں، جس کا اثر آپ کو آخری وقت تک رہا، آپ کے صحابی شہید ہو گئے۔ آپ کیسے عالم الغیب ہے بھائی؟ سامنے رکھے ہوئے گوشت کے بارے میں آپ کو پتہ نہیں ہے؟ ایسے بدنام نہ کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض باتیں بتا دی جاتی تھی، اس لیے کہ آپ نبی تھے، وقت کے تقاضے کے اعتبار سے بعض باتیں بتا دی جاتی تھی، اس کی وجہ سے آپ کہیں گے عالم الغیب، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ تو ایسی بات نہیں ہے، تو ہم کو ادھر نہیں جانا ہے، یہ میرا ٹاپک نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے افطار کی دعوت قبول کر سکتے ہیں، اسی طرح سے ہدیہ بھی افطاری اگر پیش کیا جائے تو اس سے افطار کر سکتے ہیں، جیسا کہ ایک اہل علم سے بھی پوچھا گیا